अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका द करंट्स चैनल पर। खालिक का वजूद। इस हिस्से में हम खालिक की मौजूदगी पर साइंसी इस्तदलाल, अक़ली और मंतकी इम्कानात पर गुफ्तगू करेंगे। वीडियो थोड़ी पेचीदा होने वाली है, इसलिए मैं आसानी के लिए पहले ही इस्तदलाल की तरकीब बता देता हूँ। नंबर 1, यूनिवर्स इज़ नॉट इन्फिनाइट, यानी यूनिवर्स लामहदूद नहीं है, जिससे हमको ये समझ में आएगा कि यूनिवर्स हैज़ अ बिगिनिंग, यानी बिगिनिंग उसकी यूनिवर्स की शुरुआत हुई है, जिससे फिर हमें ये समझ में आएगा कि उसका एक कॉज है और कॉज किस तरह होना चाहिए, यानी कॉज जो था वो कैसा होना चाहिए, वो पावरफुल होना चाहिए, इंटेलिजेंट होना चाहिए, पर्सनल और अनकॉज्ड होना चाहिए। यानी जो वजह कायनात के शुरू होने की वजह बनी है वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होना चाहिए, ज़हीन होना चाहिए, पर्सनल यानी शख्सी होना चाहिए और अनकॉज्ड होना चाहिए। पिछली बार की तरह इस बार भी दोहराऊंगा कि हमारे पास हमारे उलमा और हुक्मा की तरफ से दिए जाने वाले बहुत सारे इस्तदलाल मौजूद हैं, जिससे हम बआसानी और अहसन तरीक़े से समझा सकते हैं। लेकिन हमारा मुकाबला ला मजहब, मुल्हिद और साइंटिफिक कम्युनिटी के उन लोगों से है जो सिरे से खुदा के वजूद का इनकार करते हैं या साइंसी, मंतकी और अक़ली दलाइल पर ज़्यादा भरोसा करते हैं। कायनात महदूद है, यानी फाइनाइट है, इनफाइनाइट नहीं। 20वीं सदी के शुरुआत में अलेक्जेंडर फेनेडमैन और बेल्जियम के कॉस्मोलॉजिस्ट जॉर्ज लेमेयर ने कायनात में मौजूद सितारों की हरकत को एक बड़ी दूरबीन के ज़रिए मुशाहिदा करने के बाद ये अंदाज़ा लगाया कि ये कायनात मुसलसल फैल रही है, यानी सितारे एक दूसरे से दूर जाते जा रहे हैं। सितारों की इस हरकत को उन्होंने समझाने के लिए एक गुब्बारे के ऊपर बहुत सारे डॉट्स लगाए और इस गुब्बारे को फुलाकर बताया कि जिस जैसे गुब्बारा फूलता जाएगा डॉट्स एक दूसरे से दूर होते जाएंगे। इसी तरह कायनात में मौजूद सितारे एक दूसरे से दूर दूर फैल रहे हैं। इस खोज ने साइंसी दुनिया के अंदाज़ों को हिला कर रख दिया। साइंसदान इससे पहले स्टैटिक यूनिवर्सल मॉडल यानी थमा हुआ कायनात मॉडल पर यकीन रखते थे, जिसके मुताबिक कायनात के सितारे अपनी जगहों पर जमे हुए हैं, हमेशा से और हमेशा ऐसे ही रहेंगे, जिसे हम इनफाइनाइट भी कह सकते हैं। एक्सपांडिंग यूनिवर्स यानी यूनिवर्स के फैलने को मालूम होने के बाद स्टैटिक यूनिवर्सल मॉडल को रिजेक्ट कर दिया गया, जिसके मुताबिक कायनात थमी हुई सितारों की एक अरेंजमेंट थी जो अपनी जगहों पर जमे हुए थे और हमेशा से थे और हमेशा रहने वाले थे, जिसको हम टेम्पोरली एंड स्पेशली इनफाइनाइट कह सकते हैं। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी इस मॉडल की मुखालिफत की थी और एल्बर्ट आइंस्टाइन के बाद वेस्टो स्लीफर, एडविन हबल, जॉर्ज लेमेयर ने रेड शिफ्ट को प्रूफ बनाकर ये साबित किया कि कायनात की शुरुआत एक बड़े धमाके यानी बिग बैंग से शुरू हुई। बिग बैंग थ्योरी के आते ही ये साबित हो गया कि यूनिवर्स यानी कायनात इनफाइनाइट यानी लामहदूद नहीं है और वक्त के किसी हिस्से में कायनात की शुरुआत हुई है एक सिंगल पॉइंट एक्सप्लोजन के ज़रिए, यानी एक नुक्ते के धमाके के ज़रिए। इस बारे में और तफसील से जानने के लिए आप मुझे कमेंट में रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो नाजरीन, हमने अपने आर्ग्यूमेंट के पहले और दूसरे हिस्से को यहाँ पर प्रूफ कर दिया है, जिसमें पहला हिस्सा ये था कि कायनात लामहदूद नहीं बल्कि महदूद है और दूसरा हिस्सा ये है कि कायनात की शुरुआत हुई है। कायनात की शुरुआत का होना एक और सवाल उठाता है कि इस कायनात से पहले क्या था, या इस कायनात की वजह कायनात यानी इसका कॉज क्या था, क्या वजह थी जिसके चलते ये कायनात वजूद में आई। चलिए ले चलते हैं आपको एक बड़े अहम सवाल की तरफ, जिसको फलसफे की दुनिया का सबसे अजीम सवाल कहा जाता है। ये सवाल 350 साल पहले पैदा होने वाले एक शख्स गॉटफ्रिड विल्हेम ने किया था।
اس کا سوال تھا وائی دیر از سم تھنگ رادر دین نتھنگ، جس کا مطلب ہے کہ ایسا کیوں ہے کہ کسی بھی چیز کا وجود موجود ہے اس کے برخلاف نہ ہونے کے۔ آپ اسے ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ بغیر وجہ کے یا بغیر بنانے والے کے کوئی چیز کیسے ایگزسٹ کر سکتی ہے، جیسے تصویر کو دیکھ کر مصور کا خیال آئے گا، دھوئیں کو دیکھ کر آگ کا خیال آئے گا، روشنی کو موجود دیکھ کر چراغ کا خیال آئے گا۔ اسی طرح اگر آج کائنات موجود ہے اور اس کی شروعات بھی ہوئی ہے تو اس کو شروع کرنے والا یا اس کو بنانے والا یا اس کے پیچھے وجہ ضرور بالضرور موجود ہے۔ گاٹفریڈ ولہم کا کہنا تھا کہ اگر وجہ کائنات موجود نہیں تو کائنات کی موجودگی کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اگر کائنات کا وجود ہی نہ ہوتا تو اس سوال کی کوئی غرض ہی نہیں تھی یا ضرورت ہی نہیں تھی کہ کائنات کیوں وجود میں آئی۔ اگر وجود ہی نہ ہوتا تو پوچھنے والا کوئی نہ ہوتا کہ کائنات کیوں وجود میں آئی۔ اس کا ماننا تھا کہ کائنات کا موجود ہونا ہی اس بات کی دلالت کرتا ہے اور اس سوال کو اٹھاتا ہے کہ کائنات کے وجود کی کوئی وجہ ضرور ہے۔ اب دیکھیے ملحدوں اور لا مذہب لوگوں کا اس کے بارے میں فرسودہ اور ٹوٹا ہوا نظریہ۔ موجودہ اور نئے زمانے کے ملحدوں کے باوا آدم سمجھا جانے والے برٹرانڈ رسل، جو نیو ایتھزم کے بانی سمجھے جاتے ہیں، ان کا نظریہ کائنات کے بارے میں کیا ہے۔ یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس آدمی کی فین فالوئنگ، یعنی جو لوگ اس سے انفلوئنسڈ ہے، ان کے نام بھی ذرا پڑھیے۔ اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ برٹرانڈ رسل کس لیول کا بڑا ایتھیسٹ ہے۔ آج کی دنیا کے جانے مانے ایتھیسٹوں کے سب سے بڑے استاد رچرڈ ڈاکنز، کرسٹوفر ہچنس اور پرویز ہوڈ بوائے، یہ سب اس سے متاثر نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بڑے بڑے نام ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایتھیزم کے اس عظیم رہنما برٹرانڈ رسل سے 1948 کی ایک ریڈیو ڈیبیٹ میں جب پوچھا گیا کہ کائنات کی شروعات کس طرح ہوئی، اور اس سے یہ پوچھا گیا کہ آپ کے خیال میں کائنات کیوں وجود رکھتی ہے، اس کا جواب تھا I should say that universe is just there and that's all۔ مطلب یہ کہ مجھے یہ ضرور کہنا چاہیے کہ کائنات صرف وہاں موجود ہے اور بس یہی ہے۔ ناظرین، یہ اس وقت کی بات ہے جب اسٹیٹک یونیورسل ماڈل ریجیکٹ ہو چکا تھا اور بگ بینگ تھیوری سب کے سامنے آ چکی تھی۔ اب بتائیے ایتھیزم یعنی ملحدوں کے اس عظیم رہنما کی سائنسی نالج کو اپڈیٹ کرنے کی کتنی ضرورت ہے، کتنی جہالت بھری بات ہے، اور یہ ایتھیسٹ مسلمانوں کو اپنی سائنسی نالج اپڈیٹ کرنے کا مشورہ دیتے رہتے ہیں۔ ناظرین، اصل بات تو یہ ہے کہ یہ بلند بانگ سائنس کا شور مچانے والے، سائنس کا ڈھنڈورا پیٹنے والے خود سائنس سے بے بہرا ہیں۔ یہ کبھی کائنات کی تخلیق اور کائنات کے وجود میں آنے کو تسلیم ہی نہیں کریں گے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ جب کوئی چیز وجود میں آتی ہے تو اس کے پیچھے کوئی وجہ ہوتی ہے، اور کائنات جیسی عظیم اور بڑی چیز کے وجود میں آنے کے پیچھے جو وجہ ہے وہ ایک عام وجہ نہیں ہو سکتی، وہ ایک یونیک اور بہت ہی طاقتور وجہ ہے۔ اب اگر کوئی جھوٹا اور دھوکے باز لا مذہب ملحد آپ کو دقیانوسی ملا کہہ کر سائنس کا درس دینے لگے تو آپ ہماری یہ ویڈیو ذرا اس کو ایک مرتبہ دکھا دیں۔ اس ویڈیو میں دی گئی انفارمیشن کو از خود یاد بھی کر لیں۔ خالق کا وجود، اس ٹاپک کے 2 پوائنٹس اب بھی باقی ہیں۔ ویڈیو بڑی لمبی ہو چلی تھی، اس لیے مجھے لگا کہ یہاں اختتام کرنا بہتر ہوگا۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، آگے اور بھی بہت کچھ مزہ آنے والا ہے۔ اس ویڈیو میں 3 پوائنٹ: یونیورس از ناٹ انفائنائٹ، یونیورس ہیز اے بگننگ، بگننگ امپلائز اے کاز، یہ 3 پوائنٹ ہو چکے ہیں۔ اگلے 2 پوائنٹ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور پلیز اس تعلق سے جو بھی معلومات آپ کو اور لینا ہے تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ یاد رکھیے، یہ معلومات ہم آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کر رہے ہیں تاکہ آپ
دھوکے باز لامذہب ملحدوں کے دھوکوں سے بچ سکیں اور ان کی چکنی چپڑی باتوں میں نہ آتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے دی گئی ہدایت پر عمل کرے۔ جزاک اللہ، والسلام علی من اتبع الہدی۔